पाकिस्तान को, ये बरतानिया ने जो पाकिस्तान को रेड लिस्ट में डाल दिया है, कि ये भी पाकिस्तान को प्रेशराइज करने की कोशिश है। ये कैमरॉन मंतर की तकरीर पढ़े, ये उसका जुमला कहना पाकिस्तान रडार पे ही नहीं है, लेकिन वो कह रहे हैं कोरोना की वजह से रोका है, तो कोरोना इंडिया में पाकिस्तान और बांग्लादेश से ज्यादा है, कहीं ज्यादा है। अच्छा वो जा सकते हैं, हम नहीं जा सकते। गलत बात है। और ये जो आज बैन लगाया यूके और थाईलैंड ने भी लगाया पाकिस्तान के ऊपर, तो इससे कम से कम पाकिस्तान की जो गवर्नमेंट है उस वक्त, उनको ये ख्याल आना चाहिए कि अगर वो इसी तरह करेंगे तो फिर दुनिया के बाकी ममालिक भी हम पे बैन लगा देंगे। भाई इंडिया हमें खत्म करने पे तुला हुआ है, तबाह करना चाहता है, दहशतगर्दी करता है, अफगानिस्तान से दहशतगर्दी करता है। आप उसके पार्टनर हैं, वो आपका पार्टनर है, आप उसके एटमी प्रोग्राम में उसके मददगार हैं, उसके तो हमारा तो जब तक चीन हमारा हलीफ ना हो, ठीक है, तो हमारी तो सर्वाइवल मुश्किल थी। पाकिस्तान की अंतर्राष्ट्रीय छवि कुछ इस कदर बिगड़ती जा रही है कि अब पाकिस्तान के नागरिकों को हर छोटी छोटी बातों पर उनको किसी देश में एंट्री बंद कर दी जाती है। पाकिस्तानी मीडिया में आज यही चर्चा हो रही है कि अमेरिका, इंग्लैंड जैसे बड़े देशों की बात तो समझ आती है जहां पाकिस्तान के नागरिकों की एंट्री पर अभी बैन लगाया गया है, पर अब थाईलैंड जैसे छोटे देश पाकिस्तान के नागरिकों को अपने यहाँ आने पर पाबंदी लगा दिया है। पाकिस्तान की इसी गिरती हुई साख के इर्द गिर्द घूमती आज की परिचर्चा पाकिस्तानी मीडिया से, आइए सुनते हैं। हारून साहब, माहौलियाती कॉन्फ्रेंस से मुतालिक आपने बात की कि अमेरिका ने एक ये चीज दिखाई, बताया प्रेशराइज करने की कोशिश पाकिस्तान को, ये बरतानिया ने जो पाकिस्तान को रेड लिस्ट में डाल दिया है, कि ये भी पाकिस्तान को प्रेशराइज करने की कोशिश है, या इसके पीछे कुछ और सारी देखो ना, एक आध बात नहीं है। आप मैं हर आदमी से कहता हूं कैमरॉन मंतर की तकरीर पढ़े, ये उसका जुमला कहना पाकिस्तान हमारे रडार, एक तरफ कह रहे हैं अपना सारा प्रेशर डालो अफगानिस्तान पे। अफगानिस्तान एक बड़ा मसला है, ठीक है, 19 साल जंग उन्होंने लड़ी है, उसमें वो नाकाम हुए हैं, पाकिस्तान को तस्लीम करते कोशिशों को, और पाकिस्तान की कोशिशों की तारीफ रडार पे ही नहीं है। तो फिर वो बोरिस साहब रेड लिस्ट में डाल दिया शीरी मजारी ने, और असद उमर ने बिल्कुल ठीक कहा कि भाई ठीक है, हर मुल्क का हक है जिसको शहरियों को आने दे ना आने दे, आप एतराज तो नहीं कर सकते, उनकी सरजमीन है, लेकिन वो कह रहे हैं कोरोना की वजह से रोका है, तो कोरोना इंडिया में पाकिस्तान और बांग्लादेश से ज्यादा है, कहीं ज्यादा है। वहां तो चौथी लहर, जापान में, इंडिया में और बाद मुल्कों में चौथी लहर है और तबाही है। अच्छा वो जा सकते हैं, हम नहीं जा सकते। जा सकते हैं वो पाकिस्तानी जिनके पास वीजा हो, या वो ग्रीन कार्ड की तरह वो एक सिस्टम है उनका, वो हो, बरतानवी शहरियत रखते हैं या आयरिश, और नहीं शहरियत के अलावा भी है ना, अभी अच्छा। शहरियत नहीं हुई लेकिन प्रोसेस में है, ठीक है, और वो 10 दिन करंटीना में रहेंगे अपने खर्च पे, ठीक है। अच्छा भाई इंडिया हमें खत्म करने पे तुला हुआ है, तबाह करना चाहता है, दहशतगर्दी करता है, अफगानिस्तान से दहशतगर्दी करता है। आप उसके पार्टनर हैं, वो आपका पार्टनर है, आप उसके एटमी प्रोग्राम में उसके मददगार हैं, उसके तो हमारा तो जब तक चीन हमारा हलीफ ना हो, ठीक है, तो हमारी तो सर्वाइवल मुश्किल थी। गलत बात है। और ये जो आज बैन लगाया यूके और थाईलैंड ने भी लगाया पाकिस्तान के ऊपर, तो इससे कम से कम पाकिस्तान की जो गवर्नमेंट है उस वक्त, उनको ये ख्याल आना चाहिए कि अगर वो इसी तरह करेंगे तो फिर दुनिया के बाकी ममालिक भी हम पे बैन लगा देंगे। कि पहले हमें बैन लगाना चाहिए था जब यूके में इतने ज्यादा केसेस थे और वहां पर इतना ये फैला हुआ था, बेकाबू हुआ था कोरोना वायरस, पिछले साल भी और इस साल के कुछ हफ्तों में भी, तो हमें भी बैन लगाना चाहिए था। हकीकत तो ये है में से है, देखिए 5वीं बड़ा मुल्क है आबादी के लिहाज से, लेकिन सबसे लोएस्ट वैक्सीनेशन की शरह है। पहले पाकिस्तान की गवर्नमेंट ने $250 मिलियन जो है वो मुख्तस किए कि हम उससे वैक्सीन मंगवाएंगे, उन्होंने नहीं ऑर्डर किया। जो अभी तक वैक्सीन लगी हैं वो चीन ने तोहफे में एड में दी हैं वो। लेकिन वैक्सीन की अगर बात हो रही है तो ये भी मैं आपको बताता चलूं, पाकिस्तान ही दुनिया का वो वाहिद मुल्क है जो वैक्सीन अपनी आवाम को पैसे देकर लगाएगा। पूरी दुनिया में अभी तक मुफ्त लग रही है, कोई ऐसा कॉन्सेप्ट नहीं है कि आप पैसे दें और वैक्सीन लगवाएं। अगर कहीं पे भी, यहाँ पे भी अगर ऐसा कोई केस रिपोर्ट हो जाता है तो वो बहुत बड़ा स्कैंडल बनता है। तो अगर यहाँ पे कोई भी कहे कि आप हमें पैसे दें और हम आपको वैक्सीन लगवाएंगे, तो ये तो यहाँ पे नाकाबिले कबूल चीज है। तो भाई मैं आपको यही तो बात अर्ज कर रहा हूँ ना, कि मसला ये है कि यही तो प्रॉब्लम है कि वैक्सीनेशन का कोई सरकारी लेवल के ऊपर प्लान नहीं है।
اور جو ہے وہ یہ ہے کہ روس سے کچھ منگوائی ہوئی ہیں، اس کی قیمتیں سیٹ نہیں ہو رہی، اور جو پرائیویٹ سیکٹر ہے، جو لوگ بزنس اس سے پیسے کمانا چاہ رہے ہیں، وہ یہ چاہ رہے ہیں کہ جی اس سے جلدی جلدی پیسے بناؤ، ٹھیک ہے نا، کوئی یہاں سے منگوا لو، وہاں سے منگوا لو، 10,000 کی، 5,000 کی، 20,000 کی بیچو، چونکہ مارکیٹ میں اس وقت جو ہے اس کی ایک ضرورت ہے اور ایک ڈیمانڈ ہے، کیونکہ ویکسین جو ہے وہ اس وقت لوگوں کا ایک حق ہے، بنیادی حق ہے، وہ کوئی ٹافی گولی کوئی صوفہ اے سی ٹی وی نہیں ہے کہ آپ نے جا کے خریدنا ہے، وہ ایک حق ہے، کیونکہ ریاست کا کام ہے لوگوں کو محفوظ کرنا اور جو ہے محفوظ رکھ کر، اور ان کے ساتھ جو ہے وہ ان کو اس طرح کی صحت اور حفاظت کا بندوبست کرنا جس سے کہ نہ صرف یہ وائرس نہ پھیلے بلکہ آپ لوگوں کی زندگیوں کو بچائیں۔ یہ ایک سب سے بڑا اس وقت فیلئر ہے پاکستان کی موجودہ گورنمنٹ کا کہ انہوں نے اس کے اوپر سیریسنس نہیں دکھائی۔ برطانیہ یہ وہی برطانیہ ہے نا جس نے 2 تحصیلیں جس میں مسلمانوں کی اکثریت تھی وہ انڈیا کو دے دی ریڈ کلف ایوارڈ کے ذریعے، اور کشمیر کے لیے ان کے راستہ ہموار کر دیا۔ ہمیشہ سے یہ نرم گوشہ رکھتے ہیں اچھا، یہ جو ہے انہوں نے کوشش کی کہ انڈیا کو کانگریس کے حوالے کر دیا جائے، وہ تو کر نہیں سکتے تھے نا، وہ تو چرچل، وہ خود اس میں جو سیانے لوگ تھے، مطلب چرچل نے کہا کہ تم کیا بات کر رہے ہو، یہ جو مسلمان ہیں برِ صغیر یہ تو ساری جنگجو اقوام ہیں۔ پٹیل نے بھی کہا گاندھی سے اور نہرو سے، او بھائی یہ جنگجو اقوام ہیں، ان پہ تم غلبہ کیسے پاؤ گے؟ ورنہ تو گاندھی جی نے وزیرستان پہ کھڑے ہو کے کہہ دیا تھا کہ انڈیا بامیان تک ہے، جی، وسطی افغانستان تک۔ وہ بھائی تھا، کبھی کبھی یہاں ایران کی حکومت تھی، کبھی انڈیا جو ہے اس کی حدود وسیع 3,000 سال پہلے، اس کے بعد کے 3,000 سالوں میں کبھی ایران دنیا کی سپر پاور تھی، کبھی مصر سپر پاور تھی، کبھی یونان تھا، کبھی روم تھا، اب اٹلی والے کہیں کہ یہ سارے، کبھی یہ ترک جو تھے، طویل ترین دور تو شاید یہ سینٹرل ایشیا کے اقوام ہی ہیں، اٹیلا ہے، چنگیز خان ہے، تیمور ہے، اپنا خدا آپ کا بھلا کرے بابر ہے، ترکوں نے زیادہ حکومت کی، عربوں نے بھی حکومت کی، ناز شاہ نے بڑا زبردست جواب دنیا دیا۔ میں سب سے طویل حکومت، سب سے طویل حکومت افریقیوں کی رہی ہے 15,000 سال پہلے۔ اب یہ کیا بات ہے؟ ٹھیک ہے، لیکن ہارون صاحب جو ناز شاہ نے ایک خط لکھا ہے برطانوی وزیر اعظم بورس جانسن کو، وہ بھی یقینی طور پہ اس میں ناراضی پیدا ہوگی مسلمانوں خارجہ مسلمان ان کی معیشت کا بہت قابل قدر حصہ ہیں، بڑے زبردست ورکر ہیں، اور یہ بالکل درست ہے کہ کووڈ وائرس کو لے کر اس وقت جو ہے وہ سیاست کرنے کی کوشش کی پھر جا رہی وہ ہے۔ ڈونیشن آپ کو پتا ہے نا برطانیہ میں مسلمان بہت ڈونیشن دیتے ہیں۔ پاکستان میں اکثر لوگ بھارت سے اپنی تلنا کرتے ہیں، پر لگتا ہے کہ کچھ پاکستانی اب بھارت کے ساتھ ساتھ بنگلہ دیش سے بھی اپنی تلنا کرنے لگے ہیں۔ کارن اسپشٹ ہے کہ ان کو لگتا ہے کہ بھارت کا آج کی تاریخ میں وزن کچھ زیادہ ہی ہو گیا ہے۔ یہ صحیح بھی ہے، پر چرچا میں ابھی آپ نے جو سنا، دراصل یہ کورونا کے کارن پاکستان کے ناگرکوں کو دوسرے دیشوں میں جانے کے پرتبندھ کو لے کر ہو رہی ہے، پرنتو اس پر چرچا میں ایک سنکیت بھی ملتا ہے، اور وہ سنکیت یہ ہے کہ اس کورونا کے بعد وشو راجنیتی کا پردرش بدلنے والا ہے۔ اس کی ایک جھلک جو آپ نے سنا بھی اور دیکھا بھی، چرچا میں یہ اسپشٹ روپ سے سویکار کیا گیا ہے کہ آج کی تاریخ میں چین کو چھوڑ کر پاکستان کی کوئی مدد کرنے والا نہیں ہے۔ چین سے آرتھک مدد مل رہا ہے تو پاکستان کے لوگوں کا چین کا جے جے کار لگانا بنتا ہے، پرنتو پاکستان کے لوگوں کو انگلینڈ اور امریکہ کا موہ بھی نہیں چھوڑ پا رہا ہے۔ جیکارہ تو وہ چین کا کرتے ہیں، پر کوئی اپنے بچوں کو یا نوکری کے لیے یا پوسٹ ریٹائرمنٹ سیٹلمنٹ کے لیے، جیسا کہ پاکستان کے سیوا نورت سینیہ ادھیکاری، بڑے بڑے عہدیدار، راجنیتگوں کی ایک پرمپرا رہی ہے، امریکہ انگلینڈ ہی جاتے ہیں، وہ چین نہیں جاتے ہیں۔ اسی کارن مجبوری برس بھلے وہ چین کا گنگان کرتے ہو، پر انگلینڈ امریکہ سے بھی اپنا رشتہ بنائے رکھنا چاہتے ہیں۔ پر لگتا ہے کہ پاکستان کا چین سے بھی موہ بھنگ جلدی ہی ہونے والا ہے، کیونکہ چین ایران سے اپنی 25 سالہ انویسٹمنٹ کا ایک پلان تیار کیا ہے، اور اس میں پاکستان کو اس نے اگنور کیا ہے۔
ऐसी स्थिति में अमेरिका इंग्लैंड से भी अगर कोई झटका दिया जाता है तो पाकिस्तान की मीडिया में चर्चा होना स्वाभाविक है। आर्थिक बदहाली ही पाकिस्तानी की सारी समस्याओं का जड़ है। इसी कारण विश्व में पाकिस्तान की पूंछ घटी है और इंग्लैंड जैसे बड़े देशों को छोड़ दें, अब थाईलैंड जैसे छोटे देश भी पाकिस्तान को झटका दे रहे हैं। पाकिस्तान के लोगों को अपने यहाँ कोरोना के कारण आने से प्रतिबंध लगा रहे हैं, लेकिन कोरोना भारत में भी ज्यादा है पर उसके नागरिकों को कोई प्रतिबंध कोई देश नहीं लगा रहा है। कारण स्पष्ट है, भारत आज एक आर्थिक ताकत के रूप में उभरे हुए हैं। पाकिस्तान को भी यह समझ है पर समझकर भी अनजान बना हुआ है, तो फिर कोई क्या कर सकता है। आगे के लिए बस इतना ही। आप अगर हमसे जुड़ा रहना चाहते हैं तो कृपया मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें तथा बेल आइकन भी दबा दें ताकि नई वीडियो की जानकारी तुरंत आप तक पहुंच जाए। धन्यवाद। जय हिंद।